बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नासिर खटक, आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम नासिर खटक ऑफिशियल। हमारे उस्ताद हैं राजा लैकर साहब, इनसे हमने एक प्रोग्राम किया था कल की, आज एक और प्रोग्राम हम कर रहे हैं इनके साथ। और इन पे मेरे जो सवालात हैं, इन्होंने काफ़ी तहकीकात करते हैं स्टोरीज पुलिस मैटर्स पे, और पुलिस की जो अंदर के मामलात हैं वो बहुत गहरी नजर है इनकी, और देखते भी, और इनको पता भी होता है कि क्या हो रहा है। अगर हम इनसे डिस्कस करते हैं तो ये हमें बता देते हैं, यार नासिर इसमें ये चीज हुई हो, वो एग्जैक्ट वो भी दिखाती। इसीलिए आज मैंने इनसे दोबारा मैं रिक्वेस्ट की है कि सर आपके साथ एक तो वीलॉग करना है। इस्लामाबाद में वफाकी दारुल हुकूमत में मसाज सेंटर का ट्रेंड बहुत ज्यादा चला हुआ है। इसके साथ इन्हीं मसाज सेंटर में जिस्म फरोशी भी होती है कुछ, और मेडिसिन होती है गोली साथ नशे की, वो बहुत ज्यादा लड़कियां इस्तेमाल करती हैं। दीगर आइस इस्तेमाल होता है, और शीशा कैफे बहुत ज्यादा उनकी एक बरमात शुरू हो चुकी है। तो उन पे मैं जिनसे डिस्कस करूंगा। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, तो आपसे मेरा ये सवाल है, इस्लामाबाद में आप बहरिया टाउन में और E11 में, इस टाइम बहरिया टाउन में मसाज सेंटर के बहुत ज्यादा आप समझे कि एक भरमार शुरू है। और कहते हैं, जो पुलिस वालों से हमने सुना है, खुद भी देखी, कुछ 476 के लगभग मसाज सेंटर्स हैं। उनमें से अगर देखा जाए, जैसे हम कहते हैं कि पूरी दुनिया में मसाज सेंटर आम है, लेकिन यहाँ पे मसाज सेंटर्स के नाम पे जिस्म फरोशी है। कुछ मसाज सेंटर है जिसमें सिर्फ जस्ट मसाज होता है, लेकिन ज्यादातर उसमें जिस्म फरोशी होती है। और इसमें हम जब पुलिस को शिकायत करते हैं, साफी जाते हैं, लेकिन नोटिस नहीं होता सर। नोटिस तो फिर किस किस का होगा? पाकिस्तान के अंदर कोई एक इशू हो तो उस पर नोटिस हो। लेकिन मैं देखें, ये इसकी सबसे पहले देखनी चाहिए वजूहात क्या होती हैं। जब आपके मुल्क में गुर्बत होगी, महंगाई होगी, बेरोजगारी होगी, तो ये चीजें फिर वहां होती हैं। किसी का बड़ा मशहूर कौल है कि दुनिया के आधे से ज्यादा जो जराइम होते हैं वो भूख की जो एक होती है ना, उससे जन्म लेते हैं। दुनिया की कोई औरत, मेरा ख्याल है कि वो जिस्म फरोशी के धंधे में उस वक्त नहीं पड़ती जब तक उसका कोई बहुत ही मजबूरी ना हो, क्योंकि ये इंतहाई एक मकरूह तरीन धंधा अच्छा, ये यूरोप में भी है, ये अमेरिका में भी है, हर जगह है। लेकिन वहां का तरीका और वहाँ लाइसेंस मिलते हैं उनको, उनका मेडिकल होता है, हर महीने उनको जगह दी जाती है, टैक्स होता है गवर्नमेंट का। लेकिन हम चूंकि एक इस्लामी मुल्क में रहते हैं, तो इसलिए ये यहाँ पे तो ना इसकी इजाजत हो सकती है और ना ही हो। बाकी जहां तक हमने बात की ना कि 400 समथिंग वो मसाज सेंटर है, ये तो वो होंगे जो सामने सामने है। भाई साहब, गली मोहल्ले में कोई मोहल्ला रावलपिंडी का ऐसा नहीं है, इस्लामाबाद का कोई सेक्टर ऐसा नहीं है ना। ये हमें नजर आते हैं वो जो छोटे छोटे जहां आम कस्टमर जा रहे होते हैं। अब तो उबर की तरह आप अपने घर भी मंगवा सकते हैं, ख्वातीन को वेबसाइट्स बनी हुई हैं, जितना आप पे कर सकते हैं उस हिसाब से ये धंधा हो रहा है। ये तो बिल्कुल एक नंगी हकीकत है, इससे कोई इनकार है। तो मैं अक्सर फेसबुक इस्तेमाल करता हूँ, उसमें मसाज सेंटर का जी कॉन्टेक्ट नंबर है, ऐड चल रहे हैं, और इसके अलावा खैर वो और भी चीजें इंटरनली होती हैं, ग्रुप्स बने हुए हैं, ग्रुप्स के अंदर वो चीजें चलती हैं। तो इसमें जहां तक हमने बात की ना पुलिस, इसमें देखें पुलिस जो मैंने वो लेवल का है ना, उस पर तो पुलिस की हिम्मत ही नहीं है कोई कर सके। जो होम डिलीवरी बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, वो तो बड़े हाई लेवल पे काम चल है। बाकी रह गया ये वाला जो आप कह रहे हैं मसाज सेंटर, तो शायद पिछले प्रोग्राम में भी बात हुई थी कि बजाय तो मसाज सेंटर ही है ना। अब उसके अंदर क्या होता है, ये तो जो लेन देन करने वाले उनको पता होगा, लेकिन ये हकीकत है कि होता है, और उसकी आड़ में फिर पैसे चलते हैं। और पैसे हमारे मुल्क में बदकिस्मती से किसी को बुरी नहीं लगती। लॉ एनफोर्समेंट जो एजेंसी है सर, पुलिस भी लेती है। मैं बदकिस्मती से हमारे कुछ जर्नलिस्ट भी, उनका नाम भी आता है, कुछ जर्नलिस्टों का मुझे पता है कि शीशा सेंटर भी मौजूद है। तो पहले तो सबसे पहले मैं कहता हूँ कि ये जब उंगली किसी तरफ करते हैं ना, तो 4 उंगलियां आपकी तरफ भी हो जाती है, वो भी देखना चाहिए। हाँ, ये मैं जरूर कहता हूं कि जो इदारे हैं जिनका ये काम है, जिनके पास इख्तियार है, उनको ये करना चाहिए। और वो इख्तियार है आपकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके पास, इलाका मजिस्ट्रेट, हाँ एसी जो मुतलका एसी होता है उसके पास होता है। तो मैं ये मान नहीं सकता कि उसके एसी को पता ना हो, उस थाने के SHO को ना पता हो, मुतलका SP को ना पता हो, ये नामुमकिन बात है। उनको पता होता है। अब क्या मजबूरियां होती हैं, ये तो मैं इस पे क्या कहूँ। मजबूरियां तो ये है कि मैंने जैसे आपको कहा, बच्ची का हमने रिकवर करवाई थी 13 साल की, उससे जिस्म फरोशी करवाई जा रही थी, लेकिन वो अनऑफिशियल तरीके, यानी कि पुलिस के अलावा हमने रिकवर करवा के माँ के हवाले करके और जान चली गई। उसके बाद वो जो मसाज सेंटर, उन्होंने मुझे एक धमकियां में सी अजीब सी वो शुरू हो गई। अच्छा, मैं पुलिस की नॉलेज में लाया तो पुलिस वालों ने उनको, यार इन्होंने ना छेड़ो, जर्नलिस्ट छो,
تو یعنی کہ ان کے خلاف ہم شکایت کرتے ہیں افسران کو بھی. اچھا نہیں یہ بتاؤں یہ مطلب یہ کیا ہوتا ہے, میں نے ذاتی طور پر دیکھا ہے کہ جو اس طرح کی خواتین ہوتی ہیں نا, یا ان کے پیچھے جو لوگ ہوتے ہیں, وہ ایون پولیس کے اوپر بھی الزامات لگا دیتے ہیں جی کہ یہ ہم سے بتا لے رہے ہیں اور ہمارے آگ کے فری میں مستفید بھی ہوتے ہیں, اور یہ حقیقت بھی ہے, اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. اور اس سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ پولیس کبھی چالان کر بھی دیتی ہے تو اگلے دن اس کی ضمانت ہو جاتی ہے, بیل ہو جاتی ہے, وہ پھر نئے ریٹ کے ساتھ نئی جگہ پہ ساتھ یا اسی جگہ پہ پورے دلیری کے ساتھ پھر شروع کر دیتی ہیں. دیکھیں اس کے لیے کوئی لا ہونا چاہیے, کوئی لیجسلیشن ہونی چاہیے. جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ ہم اسلامی ملک تو ہیں, لیکن کیا یہاں پہ شراب نہیں ملتی, کیا یہاں پہ چرس نہیں ملتی, کیا آئس نہیں ملتی. آپ نے وہ ڈانسنگ پلز کا ذکر کیا ہے, ساری دنیا کو پتا ہے. تو اس کے لیے کوئی لا بنا لو نا, قانون بنا لو نا, آپ کو ریونیو بھی آئے اور اس کو ایک دائرے کے اندر ایریا میں الاؤ کر دو. یار ہیرا منڈی نہیں ہوتی تھی 77 میں, ہاں جی تھی نا, ہم تو بہت بچے تھے, میں تو 7 سال کا تھا, لیکن ہسٹری پر ہیرا منڈی تھی لاہور میں. اب گلی بلی ہیرا منڈی بن گئی ہے. یعنی کہ اچھا شراب, چلے چھوڑنا پھر شراب نہیں ملی آپ کو, یہ میریٹ سے نہیں ملتی, یہ جو ساتھ ہمارے یہ بیسٹ ویسٹرن ہوٹل ہے یہاں پہ نہیں ملتی. آپ کو گھر میں چاہیے, آپ کو کسی جگہ چاہیے, آپ کو ملتی ہے, کسٹمر والے خود بیچتے ہیں. تو بھائی صاحب جب یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو پھر کیوں نہیں اس پہ پھر کر لینے چاہیے. ہمارے مولانا رات تو فوراً اٹھ کھڑے ہوتے ہیں جی اسلام کے خلاف یہ بات ہوئی ہے وہ ہوئی ہے, تو کیا ان کو نہیں پتا یہ کرائیں نا لیجسلیشن کرائیں. آخری سوال ہے ہاں جی کہ یہ جتنے جسم فروشی ہے, یہ لڑکیاں آپ نے جیسے ذکر کیا مجبور ہے, لیکن جو میں نے کی مجبور ہیں 50, لیکن کچھ ہے وہ دنڈا کھل کے کرتی ہے. وہ میں اور بتاتا ہوں, اس سے بڑھ کے بتاتا ہوں, میں اس کو بڑھ کے بتاتا ہوں کہ یہاں پہ کانٹریکٹ پہ لڑکیاں لائی جاتی ہیں دورنے پنجاب سے, فیصلہ آباد, ادھر آگے جتنی بھی جنگ ہو گیا, یہ وہ پیچھے پیسے طے ہو جاتے ہیں ان کے باپ کے ساتھ یا بھائی کے ساتھ, ایون خاون کے ساتھ 3 مہینے یا 6 مہینے وہ فکس ان کو لم سم اماؤنٹ ملتی ہے. ان کو یہاں پہ صرف رائش ملتی ہے, کھانا ملتا ہے, اور باقی پھر وہ جو ان کے پیچھے چلانے والے ہوتے ہیں, جو ہینڈلر ہوتے ہیں, وہ کر رہے ہوتے ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے, وہ جو دھندا اور یہ شوقیہ ہے, وہ آپ کے جو ہاسٹل بھرے ہوئے ہیں, میں پھر ننگی بات کرنے لگا ہوں, جو لڑکیاں ادھر ادھر سے پڑھنے کے لیے آ رہی ہیں, میں سب کی بات نہیں کر رہا, بہت ساری بچیاں جب آتی ہیں جو چکا چوند دیکھتی ہیں یہاں آپ کے بڑے بڑے شاپنگ مال, بڑے بڑے ہوٹل, تو جس سے اس لڑکی کے پاس آئی فون ہے, وہ لڑکی کو گاڑی لینے آتی ہے, چھوڑنے جاتی ہے, تو اس میں خواہشات, ٹھیک ہے نا, یہ چونکہ چیک اینڈ بیلنس والدین بھی پیچھے کوئی نہیں رکھتے. آئے روز یہ سمیہ جہاں والا کیا کیس ہے, ٹھیک ہے, سمیہ بے حجاب میں اس کو کہتا ہوں, ابھی اس کی جا کے دیکھیں جو ویڈیوز مختلف قسم کی آ رہی ہیں, انتہائی ننگی قسم کی. تو یہ چیزیں اس پہ جتنی دیر تک قوانین نہیں بنائے جاتے, اس پہ سختی سے عمل درآمد نہیں ہوتا, اتنی دیر تک یہ چلتا رہے گا. چلے بہت شکریہ سر, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. میری اسلام آباد انتظامیہ ڈی سی صاحب ہے, کمشنر صاحب ہے, ان سے ایک چھوٹی سی گزارش ہوگی کہ کیونکہ جو ہماری جو نئی نسل ہے جو ہاسٹل میں پڑھنے آتی ہے, ان کو ایک اتنی گندی سی لت لگی, مساج سینٹر وہ جاتے ہیں لیکن وہاں پہ ان کو پھر کسی اور طرف لگا دیا جاتا ہے کہ اب آپ یہی کر لیں, تو وہ پھر جسم فروشی پہ لگ جاتے ہیں, ان کو لت لگ جاتی ہے, تو وہ ان کی پڑھائی بھی خراب ہوتی ہے اور مستقبل اکثر ان کا خراب ہو جاتا ہے. جو ان کے مقاصد ہوتے ہیں کہ ہم نے یہ بننا ہے, اس میں ہڈلز آ جاتی ہیں ان چیزوں کی وجہ سے, کیونکہ لڑکے ہیں کچے دماغ کے ہوتے ہیں. تو اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی سختی کریں, تاکہ کنٹرول ہو, اپنے پولیس کو بھی کہیں, تھانے کو بھی کہیں, انتظامیہ بھی کہیں, اس چیز پہ کنٹرول کریں. آپ کا بہت شکریہ.